आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज अपने बाहिमी समाजी ताल्लुकात के अलावा अपने प्यार मोहब्बत के रिश्तों में कुछ बड़ी या अहम तब्दीली लाने के लिए आपको मौके मुयस्सर आ सकेंगे। अगर आपको किसी किस्म की नई शराकत दारी का मौका मिले तो इससे फ़ायदा उठाने की कोशिश करें, क्योंकि शराकत दारी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। शाम में कुछ अहम अफराद से मुलाकात हो सकती है, लेकिन आपको अपने प्यारों की मुशावरत और उनकी सोचों से इस्तेफादा करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि हालात को अपने लिए मज़ीद मुवाफिक बनाया जा सके। इन हालात में आपको हर किस्म की कयासराइयों और दूसरों पर बेबुनियाद शकूक व शुबहात से गुरेज करना चाहिए, वरना मनफी सोचों के नताइज गैर मुतवक्को हो सकते हैं। बुर्ज दिलव। आज का दिन आपके लिए माली इस्तेकाम का दिन साबित हो सकता है, जिसमें आपकी नई सरमायाकारी की ख्वाहिश और कोशिश न सिर्फ आपके माली फ़ायदे का सबब बन सकती है, बल्कि कारोबारी कामयाबी की बुनियाद भी साबित हो सकेगी, जबकि आपका तरीक़ाकार और अंदाज भी सबको ही बहुत मुतासिर कर सकता है। इसके अलावा अपनी कामयाबी के बहुत से पेचीदा माली मसाइल को भी हल कर सकेंगे। अपने दोस्तों के साथ बेहतरीन वक्त गुजारने और गपशप करने के लिए किसी तकरीब में शमूलियत इख्तियार कर सकेंगे। अपने आप को हर किस्म की सूरत हाल में मुतवाज़न रखने की कोशिश करें ताकि आपकी तवानाई और काम करने की सलाहियत में कोई कमी आ न सके। बुर्ज हूत। आज आपको मौके मुयस्सर आ सकेंगे कि आप अपनी फनी सलाहियतों और तख्लीकी खूबियों का न सिर्फ सरेआम इजहार कर सकें, बल्कि इनसे फ़ायदा हासिल करने की मनसूबाबंदी भी लाजमी कर सकें। आज अपने मामलात को निपटाने के लिए आपको अपनी वजदानी सलाहियतों पर भरोसा करना होगा। आज अपना बेहतरीन वक्त अपने प्यारों और अपने अहले खाना के साथ गुजार सकेंगे। ऐसे में हल्के फुल्के अंदाज में अपने से छोटे अफराद का मजाक भी उड़ाया जा सकता है और इसी सूरत हाल से लुत्फानंदोज भी हुआ जा सकता है। आज आपको किसी से भी कोई ऐसा वादा नहीं करना चाहिए कि जिससे पूरा करना आपके मुमकिन ही ना हो या आप इसकी तकमील के लिए पुरयकीन ही ना हो। बुर्ज हमल। अपने घरेलू मामलात को निपटाने और अपने मुलाजमती अमूर से ओहदा बरा होने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मुतहरिक होना पड़ेगा, जबकि आपको सख्त मेहनत से काम लेना पड़ेगा। इसके लिए अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार कर लें। आज आपके पास अपने पेशा वराना मामलात को निपटाने और कामयाबियों के हसूल के लिए बहुत से अहम और कुदरती आइडियाज़ मौजूद होंगे, जिनसे भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिशों में कामयाबी मिल सकेगी। इस काम के लिए अगर अपने दोस्तों की मदद की ज़रूरत होगी तो इससे गुरेज ना करें। अपने शराकत दारी के मामलात की बेहतरी के लिए आपको मसलहत पसंदी से काम लेना ही फ़ायदेमंद साबित होगा। बुर्ज सोर। आज अपने तवील अरसा से इल्तवा का शिकार माली मामलात को बआसानी निपटा सकेंगे, और अगर बाकी मसाइल की भरमार हुई तो तमाम मसाइल को सुलझाना भी आपके लिए कुछ मुश्किल ना होगा। आज कारोबारी मफादात के हसूल के लिए मददगार वक्त है, इसलिए इस वक्त से फ़ायदा उठाने के लिए और अपने पुराने इल्तवा का शिकार ज़ाती या कारोबारी मामलात को भी मुकम्मल कर सकेंगे। अपने बुज़ुर्गों के मसाइल के हल की जानिब तवज्जो मरकूज़ करने की वजह से इनके मसाइल को भी हल करके उन्हें पुरसुकून कर सकेंगे। ऐसे हालात में आपको सबसे ज़्यादा तवज्जो अपने वादों की तकमील की जानिब मरकूज़ रखनी होगी, क्योंकि इसी से आपकी इज़्ज़त व वक़ार मुंसलिक हो सकता है। बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने कारोबार में कामयाबी के लिए किसी अहम फ़र्द की मदद की ज़रूरत पेश आ सकती है, जिसकी वजह से आप ऐसे अफराद से रब्ता करने की कोशिश कर सकेंगे और उनकी तवक्कुआ मामलत की वजह से अपने मामलात को ठीक कर सकेंगे। आपकी माज़ी करीब में की गई मेहनत और काविशों के नताइज आज से ज़ाहिर होना शुरू हो सकते हैं। ख़ासकर माली शोबे में इनके नताइज ज़्यादा बेहतर और नुमायाँ हो सकते हैं। मौजूदा हालात की वजह से आपकी शराकत दारी मज़ीद मजबूत हो सकती है। आज आपको अपने नौजवान अहले खाना की ख्वाहिशात और ज़रूरियात का ख़ास ख्याल रखना भी बहुत ज़रूरी होगा ताकि वो बददिली से बच सके। बुर्ज सरतान। आज अपनी तवील अरसा की मुश्किल और पेचीदा समाजी और जज्बाती सूरत हाल के अलावा अपने प्यार मोहब्बत की तकलीफ के मामलात से निजात हासिल करने की वजह से आप बहुत हद तक अपने कारोबारी मामलात को निपटा सकेंगे। आज अपने काम को आगे बढ़ाने और अपने फ़राइज़ की अदायगी बेहतरीन तरीके से करने में कामयाबी हासिल करके वाज़े इम्कानात मैसर आ सकेंगे। आज आप अपने समाजी मसाइल को न सिर्फ हल कर सकेंगे, बल्कि अपने माली मामलात के लेन देन में भी कामयाबी हासिल कर सकेंगे। अपने जज्बाती सरशारी से लुत्फ़अंदोज़ भी हो सकेंगे। अपने प्यारों के जज्बात का ख़ास ख्याल रखें ताकि किसी किस्म की दिल शक्ली से महफूज रह सके। बुर्ज असद।
آج کا دن مجموعی طور پر اپنی عمدہ گفتگو کرنے کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کا ہے، اور اگر کسی قسم کے مذاکرات جاری ہے یا ممکن ہو سکتے ہیں تو ان سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ آج کسی قسم کے ذاتی دورے کی تیاری ہو سکتی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ مالی مفادات کا حصول ممکن بنایا جا سکے۔ اپنی موجودہ رکاوٹوں سے قطع نظر آپ اپنے ان اہم اہداف کو مکمل کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے جن پر آپ کا بہت سا وقت یا رقم خرچ ہو چکی ہوگی۔ آج آپ کو سب سے اہم احتیاط یہ کرنی ہوگی کہ اپنے بزرگوں سے کسی بھی قسم کی بحث و مباحثہ میں ملوث ہونے سے گریز کرنا ہوگا، ورنہ بات تلخی سے بڑھ کر رشتوں سے انقطاع تک بھی پہنچ سکتی ہے۔ برج سنبلہ آج بہت تیزی کے ساتھ اپنے جذباتی مسائل کو حل کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ آپ کے باہمی تعلقات اپنے خاص افراد اور خاص کر اپنے پیاروں کے ساتھ بہترین رہیں گے، جبکہ آپ دونوں نے باہمی طور پر جو اہداف طے کیے ہوں گے ان کے حصول کی کوششوں کو بھی یقینی طور پر کامیاب بنا سکیں گے۔ آج اپنے مستقبل کو درخشاں بنانے کے لیے آپ منصوبہ بندی سے کام لے سکتے ہیں اور جی بھر کے اس منصوبے بندی کو عملی شکل ترتیب دینے میں سرگرم عمل ہو سکتے ہیں۔ اپنے تعلقات کو سماجی حیثیت میں بہتری کے لیے استعمال کرنے میں کامیابی کے لیے مزید اہم افراد سے رابطے بھی استوار کر سکیں گے۔ برج میزان آج موجودہ صورتحال کے مطابق اپنے آپ کو ہم آہنگ کرنے میں ہی کامیاب نہ رہیں گے، بلکہ فوری طور پر درپیش صورتحال کے مطابق نہ صرف بہترین اور درست فیصلے کر سکیں گے بلکہ کسی بھی قسم کے متوقع حالات سے نبرد آزما ہونے کی منصوبہ بندی بھی کر سکیں گے۔ آج آپ کو اپنی کاروباری صورتحال میں پیدا ہونے والی پیچیدگیوں کو سلجھانے کا موقع بھی میسر آ سکے گا، جس سے مثال بنا کر آپ اپنے گھریلو معاملات کے بارے میں نئی حکمت عملی ترتیب دے سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے پیاروں کے بارے میں خاص طور پر محتاط رہنا ہوگا تاکہ ان کی سوچوں اور خواہشات کے مطابق ہی تمام تر ماحول ترتیب پا سکے۔ برج عقرب آج آپ کا ارادہ اپنے دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرنے کا ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے ممکنہ طور پر آپ کو سیر و تفریح کا منصوبہ نہ صرف تیار کر سکتے ہیں بلکہ اسے عملی شکل بھی دے سکتے ہیں۔ آج تو آپ کو ایسے پروگراموں میں شمولیت کا بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے، اور اگر دعوت مل جائے تو اسے اخراجات کا بہانہ بنا کر مسترد نہ کریں بلکہ اپنے آپ کو تازہ دم بنانے اور پرسکون ماحول سے لطف اندوز ہونے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ یقینی طور پر اس کے بعد آپ کو آرام کی ضرورت پیش آئے گی، اس لیے جی بھر کے آرام کرنے کی کوشش بھی ضرور کریں تاکہ اگلے دن کے لیے متحرک ہونے میں کوئی الجھن باقی نہ رہے۔ برج قوس آج آپ کے ذہن میں در آنے والے آئیڈیاز یقینی طور پر اس قابل ہے کہ ان پر عمل کیا جا سکے۔ اس کے لیے آپ نے جو طریقہ کار اختیار کیا ہے یا طے کیا ہوگا، یا آپ نے جو بھی ہدف مقرر کیا ہوگا، اس کے حصول کے لیے اپنے دوستوں کی عملی مدد حاصل کرنے میں جھجک سے کام نہ لیں بلکہ اپنے آپ کو اس کے لیے ذہنی طور پر تیار رکھیں۔ ستاروں کی موجودہ ترتیب کی وجہ سے آپ کی جذباتی کیفیات معمول کے مطابق ہی رہیں گی، جبکہ آپ کو اپنے پیار محبت کے معاملات کے بارے میں خود کو پرسکون بنانا ہوگا۔ ممکنہ طور پر آپ کی خاموشی کی وجہ سے آپ کا دوست آپ کی خواہشات کا اندازہ نہ لگا سکا ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو برا بھی لگ سکتا ہے، جبکہ اپنی بات واضح کرنا ہی آپ کے لیے بہتر رہتا ہے۔